खटपट की आवाज़ से उसकी आंख खुली थी। आंखें खोलने के बाद उसने अपने इर्द गिर्द देखा था, जहां जामिन उसी हालत में गोद में लैपटॉप लेकर बैठा काम कर रहा था, जबकि वो उसके बराबर में ही उसके पास पड़े तकिए पर सोई हुई थी। उसके साथ जागते जागते कब वो सोई उसे मालूम ना हुआ। घड़ी में निगाह डालने के बाद देखा तो 7 बज रहे थे। क्या ये अब तक जाग रहे हैं? उसने आहिस्ता से करवट लेकर सोचा और दोबारा आंखें बंद की थी। काम इतना था कि सो ही नहीं सका था। उसे अपने करीब से आवाज़ सुनाई दी थी। जामिन ने उसका बेदार होना देख लिया था, तभी वो नज़रें स्क्रीन पर जमाए बोला था। वो कुछ बोल ही ना सकी। बाज़ औक़ात उसे यही मसला होता था कि वो बोले तो क्या बोले। जामिन की हर बात का जवाब देना उसे सख्त मुहाल लगता था। अब नींद पूरी हो गई है तो मेरे लिए नाश्ता तैयार करवा दो। जब वो कुछ ना बोली तो वो दोबारा बोला। 5 मिनट बाद वो फ्रेश होकर आई थी और पहली दफ़ा खुद से कमरे से बाहर निकली थी, वरना जामिन ही उसे बाहर ले जाता था या ज़्यादा वक्त वो कमरे में ही गुजारती थी। नक्सक से तैयार वो नीचे आया था, हाथ में थामा हुआ बैग दूसरी कुर्सी पर रखा और ख़ुद फ्रंट कुर्सी पर बैठ गया था। हयाम घड़ी में टाइम देखकर वो बोला था, जो 8 बजा रही थी। दूसरे ही लम्हे वो नाश्ते की ट्रे लिए किचन से बाहर आई थी और उसके सामने रखी थी। तेज़ चलती सांसों से वो वहीं खड़ी हो गई थी। ज़रा देर में किस मुश्किल से उसने अकेले ये पहली दफ़ा नाश्ता तैयार किया था, ये सिर्फ वही जानती थी। ना ही उसे कोई चीज़ मिल रही थी और ना ही कोई सामान। ये क्या है? वो नाश्ते की ट्रे में रखा सामान देखकर बोला था। एक दुख भरी नज़र उसने हयाम पर डाली थी, जो आंखें झुकाए उसके पास ही खड़ी थी। ये क्या बनाया है? वो उसका हाथ थाम कर बोला था। उसके हाथ की नमी जामिन महसूस कर सकता था कि वो कितनी नर्वस है। अंडे का ऑमलेट और ब्रेड देखकर उसे अच्छा नहीं लगा था। वो भारी ग़िज़ा से भरपूर नाश्ता करने का आदी था। क्या? हयाम बमुश्किल बोली थी। मैंने कहा था नाश्ता तैयार करवाओ, तुम्हें नहीं कहा कि तुम बनाओ। तुम क्यों मेरे लिए इतना ख्वार हुई? तुम्हें डॉक्टर ने मना भी किया है। ओह सॉरी, शायद ये मेरी ही गलती है कि जल्दी में तुम्हें नाश्ते का बोल दिया और तुमने इतनी मेहनत की। वो कुर्सी से खड़ा होकर उसके मुकाबिल आ गया था और एक हाथ से उसकी ठोड़ी पकड़कर उसका चेहरा ऊपर किया था। सॉरी, उसके चेहरे के करीब जाकर वो मध्यम आवाज़ में बोला था कि सिर्फ ज़रा सा ही फासला उनके दरमियान रह गया था। ठीक हूँ मैं। वो ज़रा सा पीछे हुई थी और रुख मोड़ कर बोली थी, मुझे तो ठीक नहीं लगती। एक कदम मज़ीद उसकी तरफ बढ़ाकर पीछे से उसके गिर्द हिसार बांधकर उसने चेहरा उसके दाएं कंधे पर टिकाया था, जबकि दूसरे हाथ से उसने हयाम के बाल पकड़े हुए थे। वो उसकी पेशकदमी देखकर बौखलाई थी। उसके हिसार में वो हमेशा की तरह खुद को कैद हुआ महसूस करती थी। आप क्यों करते हैं ऐसा? वो ज़ब्त करती सुर्ख चेहरा लिए बोली थी। गुस्से से उसके चेहरे के नकूश बिगड़ गए थे। कैसा कैसा? वो अनजान बना था। न जाने क्यों उसे बिल्कुल भी ख्याल नहीं आया था कि वो बेडरूम में नहीं बल्कि डाइनिंग रूम में है। आप क्यों ये सब कर रहे हैं? इतने दिनों से दिल में पाला हुआ सवाल वो मुंह पर ले आई थी। जामिन ने अब तक उसे आज़ाद नहीं किया था, बल्कि दूसरा हाथ भी उसके बालों से हटाकर उसके सामने कर दिया था। सख्ती की बजाय उसकी गिरफ्त में नरमी थी, तभी वो सब्र करती खड़ी थी। क्या सब कर रहा हूँ? मैं तो कुछ नहीं कर रहा। वो एक बार फिर अनजान सा बन गया था। आप क्यों नासमझ बन रहे हैं? अब वो उसके हाथ हटाने की भरपूर कोशिश करके उससे अलग हुई थी। तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा ये सब? वो अब दोनों हाथ सीने पर बांधता उसके चेहरे को फोकस करता बोला, नहीं, मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा। वो डाइनिंग टेबल में से एक रखी कुर्सी को घसीट कर बैठ गई। क्या तुम खुद को अच्छी लग रही हो? जब वो बैठी तो वो भी कुर्सी खींच कर बैठ गया। नहीं, साफ जवाब उसने दिया था। अच्छा, रात में बात करेंगे इस टॉपिक पर, इंतज़ार करना मेरा। वो नाश्ता शुरू कर चुका था और मज़ीद बात भी ख़त्म कर चुका था। मुझे लगता है तुझे लाहौर वापस जाना चाहिए, वहाँ जाकर ही कुछ क्ल्यू मिल सकता है। वो दोनों आपस में ऑफिस में मौजूद थे उस वक्त। केस को डिस्कस करने दारिम को उसने अपने ऑफिस बुलाया हुआ था। जो चाहता हूँ वो हो नहीं रहा, जिसके लिए सब कुछ किया, इतना बड़ा इक़दाम उठाया, उसका कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा। फाइल को बंद करके जामिन सोचते हुए आम से अंदाज में बोला था। उसके चेहरे पर रात भर जागने की वजह से बेहद थकान थी। क्या कहना चाहते हो तुम? दारिम को अचंभा हुआ था। मैंने हयाम से शादी यूं ही नहीं की थी यार,
اس کے پیچھے بھی وجہ تھی۔ وہ کرسی کی پشت سے ٹیک لگاتا آنکھیں موند کر بولا تھا، کیا کہہ رہے ہو ضامن؟ کیا وجہ تھی؟ دارم کو کچھ گڑبڑ کا احساس ہوا تھا، یا وہ کچھ اس قدر غلط ہونے کا پہلے سے ہی تصور کر رہا تھا۔ میں چاہتا تھا حیام کے ذریعے اس تک پہنچ جاؤں، لیکن اب یہ بہت مشکل لگ رہا ہے۔ اس سے کچھ بھی جاننا چاہوں تو وہ مجھے کھانے کو دوڑتی ہے۔ وہ اپنی ٹون میں آنکھیں بند کیے حیام کے رد عمل کو سوچتے بولا۔ ایک زخمی مسکراہٹ اس کے چہرے پر بکھری تھی۔ کیا بک رہے ہو تم؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ دارم کے سر سے گزری تھی اس کی اتنی وضاحت بھی۔ یہ بندہ یاد ہے؟ تم نے یہ حیام کی بارات میں اس کو دیکھا تو ہوگا صحیح طرح۔ لمحے کے اندر ضامن نے اپنے لیپ ٹاپ کا رخ اپنی طرف کر کے سیکرٹ فولڈر کھول کر فائل اوپن کر کے دوبارہ لیپ ٹاپ کا رخ اس کی طرف کیا تھا۔ یہ کام اس نے سیکنڈز میں کیا تھا۔ یہ تو شاید وہی ہے۔ دارم نے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر کھلی تصویر کو بہت غور سے دیکھا۔ اسے لگا اس نے اس شخص کو کہیں دیکھا تھا۔ یہ وہی ہے یار، حیام کی بارات میں جو تھا، یہ تو وہی ہے نا؟ زوم کر کے اس نے اچھی طرح چیک کیا تھا۔ لیکن اس کا کیا کام یہاں؟ لیپ ٹاپ سے نظریں ہٹا کر اس نے اب ضامن کو دیکھا تھا جو فائل کھول رہا تھا۔ اوکے، یہ کون ہے؟ اس کو پہچانو۔ دوسری فائل اس نے جس میں ایک تصویر بھی تھی دارم کو دکھائی۔ کمپیئر کرنا اچھی طرح، ضامن کہنا نہیں بھولا تھا، جبکہ دارم دونوں فائلز میں کھلی تصویروں کو اچھی طرح کمپیئر کرنے لگا تھا، اور جیسے جیسے اس نے ایک ایک چیز کو فوکس کر کے دیکھا تھا اس کی آنکھیں کھلی رہ گئیں۔ او مائی گاڈ! وہ سر کے بالوں میں ہاتھ پھیرتا لمبی سانس لیتا بولا، اتنی شبیہ! وہ حیران تھا۔ ابے یار، یہ شبیہ نہیں، یہ سیم ٹو سیم وہی ہے، کوئی دوسرا پیس تھوڑے ہی ہے، ایک ہی شخص ہے یہ، بٹ ہر موقع کے لحاظ سے سب چینجنگز ہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے، لڑکی کو امپریس کرنے کے لیے ایک گنڈا بھی تو تہذیب دار، تمیز دار بزنس مین، یہاں تک کہ ڈاکٹر بھی بن سکتا ہے۔ ضامن استہزائیہ ہنسا تھا۔ اوہ، اب میں سمجھ رہا ہوں تیری بات۔ ضامن، تم ابھی اس کو سائڈ کر دو۔ تمہیں نہیں لگتا تم اس لڑکی کو یوز کر رہے ہو جس کو تم بیوی بنا کر لائے ہو؟ دارم کو سچ میں دکھ ہوا تھا۔ وہ ایک ہمدرد اور مدد کرنے والا انسان تھا۔ کیوں اس کو سائڈ کر دو؟ تمہیں نہیں معلوم یہ کس قدر گھٹیا کام کر رہا ہے؟ نہ جانے کتنی سپلائی کر چکا ہے یہ لڑکیوں کی، اور نہ جانے کس کس چیز کی۔ ضامن کو صرف اپنے کام سے مطلب تھا۔ تم کس قدر مطلب پرست ہو، انکل کو میں ابھی بتا دوں گا یہ، رکو ذرا۔ وہ اپنا موبائل کا لاک کھول کر غصے سے بولا، یہ کیا کر رہے ہو تم؟ باپ کا نام سن کر ضامن ایک سیکنڈ میں کرسی سے اٹھا اور اس کی طرف بڑھا تھا تاکہ فون جھپٹ سکے۔ اس لڑکی کا اس لڑکے سے کیا تعلق ہے؟ تم کیا پوچھو گے حیام سے، اور کیا بتائے گی وہ تمہیں؟ وہ موبائل واپس رکھ کر بولا تھا، محض وہ اسے دھمکی دے رہا تھا۔ تم ڈیڈ کو کال نہیں کرو گے، اگر تم میرے پارٹنر ہو تو تمہیں سب بتاتا ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ تم مجھے موم ڈیڈ کی دھمکیاں دو۔ اب غصے میں آنے کی باری ضامن کی تھی۔ وہ دارم کی حرکت پر چڑ گیا تھا۔ تمہیں ذرا سا بھی احساس ہے کہ تم کتنے غلط ہو؟ دارم افسوس سے بولا تھا۔ میں غلط نہیں ہوں، اسے تحفظ کی ضرورت تھی اور میں نے بس اسے تحفظ دیا، اس کے علاوہ کیا دوں گا؟ وہ عام سے لہجے میں بولا تھا۔ خود کے عمل کو اتنا سوچو گے تو یقیناً تم غلط بھی کرو گے تو تم خود کو صحیح لگو گے۔ تم نے اسے تحفظ نہیں دیا، بس اپنا مطلب پورا کر کے نکال باہر پھینکنا ہے۔ شرم سے ڈوب کے مر جانا چاہیے تجھے۔ وہ چلایا تھا۔ میں اپنے وعدے سے پیچھے نہیں ہٹتا ہوں دارم، میں کیوں نکالوں گا؟ اسے الجھن ہوئی تھی۔ ابھی بس تم آگے دیکھو ہوتا ہے کیا۔ تمہارے انتظار میں کافی لوگ بیٹھے ہیں، بس تم اسلام آباد تو جاؤ ایک دفعہ، تم خود اسے چھوڑ دو گے۔ کافی جذباتی ہونا اپنے عزیز لوگوں کے لیے۔ ایک طنزیہ مسکراہٹ اس نے ضامن کی طرف اچھالی تھی اور کرسی سے اٹھ گیا تھا۔ کرسی کی پشت سے اس نے اپنی جیکٹ لی تھی۔ دارم، تم غلط سمجھ رہے ہو مجھے۔ وہ اس کو اٹھتا دیکھ کر خود بھی اٹھا تھا۔ حیام کو بھی اپنا یہ راز بتا دینا تاکہ وہ بیچاری پہلے ہی اس کے لیے ریڈی ہو جائے۔ گڈ لک فار دا بیوٹیفل اپ کمنگ مشن۔ وہ اس کی بات کو نظر انداز کرتا وہاں سے نکل گیا تھا، جبکہ ضامن اسے روک بھی نہ سکا تھا۔ یہ کتنا غلط سمجھ رہا ہے مجھے۔ وہ دوبارہ بیٹھ کر اس کے اور اپنے درمیان کی گئی ساری باتوں کو سوچنے لگا تھا۔ تم کیوں بھاگ رہے ہو مجھ سے برہان؟ تم اس طرح بالکل اچھے نہیں لگتے۔ وہ بڑی آزادی اور ہمت سے اس کے بیڈ روم کا دروازہ کھول کر اندر آ گئی تھی۔ ایک تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتا ماریا کیوں پیچھے پڑ گئی ہو میرے؟
किस की इजाज़त से तुम मेरे बेडरूम में कदम रखती हो? वो ऑफिस से आकर बेड पर लेटने के अंदाज में बैठा चाय पीने में मगन था जब वो धड़ाम से दरवाज़ा खोलकर अंदर आई थी। वो डायरेक्ट यूनिवर्सिटी से इधर ही आ गई थी। अब तो ये बेडरूम मेरा ही होने वाला है, फिर मैं तुम्हें कभी यहाँ से भागने नहीं दूंगी। यहाँ तक कि इस बेडरूम से बाहर जाने के लिए भी तुम्हें मेरी इजाज़त दरकार होगी। वो मज़े से बेबाक गुफ्तगू कर रही थी। बुरहान जिद होता तो वो मज़ीद करती थी। माय फुट। उसकी इतनी बेबाक बातें सुनकर वो तप ही गया था। उसका चेहरा गुस्से की शिद्दत से सुर्ख हुआ था। चाय का मग उसने पूरी कुव्वत से ज़मीन पर फेंका था कि मारिया की मुस्कुराहट सिमटी थी। इतने हसीन ख्वाब क्यों देखती हो तुम? वो उसका बाजू सख्ती से पकड़कर बोला था। इतनी सख्ती उसकी गिरफ्त में थी कि मारिया को अपने बाजू में बुरहान की सख्त उंगलियां घुपती हुई महसूस हुई थी। मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहता क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करता। वो लफ्ज़ चबा चबा कर बोला था। इतनी सख्ती शायद पहली दफ़ा मारिया ने उसके रवैये में देखी थी। मैं तो करती हूँ ना मोहब्बत, मैं करती हूँ तुमसे। इस दफ़ा उसका लहजा, उसकी ज़ुबान लड़खड़ाई थी। कितनी मोहब्बत करती हो तुम मुझसे? वो तंजिया हंसता हुआ बोला। सुर्ख शर्ट में, ब्लैक जीन्स में, बिना किसी दुपट्टे या मफलर के, बगैर अपने भूरे बालों को खुला छोड़े वो उसके सामने थी। उसके खूबसूरत नकूश बिना किसी मेकअप उसके खूबसूरत नकूश किसी भी मेकअप से पाक थे। बस गुदाज लबों पर सुर्ख ही मैट लिपस्टिक मौजूद थी जो किसी को भी ज़ेर करने के लिए काफ़ी थी। खूबसूरती के सारे हथियारों से लेस थी वो। अगर कोई भी बुरहान की जगह होता तो ज़रूर अपनी किस्मत पर खुश होता। बेहद, बेइंतहा और बेपनाह वो नज़रें झुका के इजहार कर रही थी। पहली दफ़ा वो उसकी आंखों में नहीं देख पा रही थी। वाह! एक झटके से उसने उसका बाजू छोड़ा था और उसकी कमर में बाजू डाला था और बिल्कुल अपने सामने किया था। ड्रेसिंग टेबल पर वो उसको साथ लगा कर ले गया था, जबकि मुकाबिल मारिया उसकी इतनी कुर्बत पर पिघल रही थी। ड्रेसिंग टेबल पर पहुंचकर उसने अपना परफ्यूम बॉटल उठाकर ड्रेसिंग पर ही पटकी थी कि वो टूट गई। उसके टुकड़े टुकड़े हो चुके थे जबकि लिक्विड सारा फैल चुका था। बुरहान का इस तरह का रूप तो वो पहली बार ही देख रही थी, वरना वो बहुत सॉफ्ट नेचर्ड था। किसी को इतना सख्ती से पकड़ता भी उसने ना देखा था। हयाम को तो वो किसी छुई मुई के फूल की तरह छूता था, अगर सख्ती करे तो मुरझा जाए। लेकिन यहाँ तो वो उस बुरहान के ही बरक्स था। परफ्यूम की बोतल का छोटा सा लंबा सा नोकीला टुकड़ा बुरहान ने अपने हाथ में ले लिया और मारिया के चेहरे के करीब लेकर गया था। शादी करोगी ना मुझसे? वो दांत कचकचा कर बोला था। हाँ हाँ हाँ। वो सारा इस बात में हिला रही थी। उसकी गिरफ्त में अब वो मचल रही थी। न जाने आगे क्या करने वाला था वो। कांच के टुकड़े को वो उसके हसीन चेहरे पर तो ना सही, लेकिन उसकी गर्दन के करीब ब्यूटी बोन पर ज़रूर रख चुका था। ये क्या कर रहे हो तुम? उसके आंसू पहली दफ़ा उसके सामने आंखों से लरस कर गालों पर फिसले थे। कुछ नहीं, मोहब्बत चेक कर रहा हूँ। वही कांच का टुकड़ा उसकी नेक बोन पर उसने आहिस्तगी से फेरा और वो इस कदर नोकीला था कि पहली ही धार में वहाँ से खून की लाइन नुमायां हुई थी। मारिया दर्द और तकलीफ से आंखें बंद करके रोने लगी थी। अब उसके बिना आवाज़ आंसू सिसकियों में बदले थे, जबकि बुरहान वही कांच का टुकड़ा उसकी शर्ट की आस्तीन ऊपर करके उसके गुदाज सफ़ेद बाजू पर फेर चुका था। और उस वक्त वो काफ़ी ज़ोर से रोई थी। मेरी मोहब्बत में ऐसी तकलीफ़ें, दर्द तो तुम सह सकती हो ना? वो उसकी कमर से हाथ हटाता हुआ उसको बेड पर गुस्से से फेंकता तंजिया अंदाज में बोला था। एक जख्मी मुस्कुराहट बुरहान के लबों पर थी, जबकि मारिया घुट घुट के रो रही थी। गर्दन और बाजू पर कट की तकलीफ से वो तड़प गई थी, जबकि बुरहान एक निगाह उसके रोते लरसते वजूद पर डालकर बेडरूम का दरवाज़ा लॉक करके पीछे की तरफ आया ताकि उसकी मॉम ना आए और बाथरूम में घुस गया। बाथरूम से फ्रेश होने के बाद वो दोबारा बेडरूम में आया था। मारिया अब तक उसी हालत में पड़ी थी जिस तरह वो फेंक कर गया था। उठो मेरे बेड से, वो दरुश लहजे में बोला था। मारिया पहली दफ़ा उसके रवैये से डरी और सहमी थी। फ़ौरन से वो बेड से उठी थी। ये आइंदा इस तरह के कपड़े जेब तन करके मेरे पास मत आना, खबरदार जो तुम दुपट्टे के बगैर वाहियात ड्रेसिंग में नजर आई। वो उसके टाइट कपड़ों पर चोट करते हुए बोला था। वो बेड के कॉर्नर पर बैठी चुप करके सुन रही थी। गर्दन पर फैले खून पर वो अपना हाथ फेर रही थी। उसकी हथेली पर खून के कतरे लगे थे। उसको शदीद दर्द महसूस हो रहा था। बुरहान अलमारी से न जाने क्या ढूंढता वापस आया और उसके मुंह पे कुछ मारा था।
मुंह पे कुछ कपड़ा महसूस करके वो हैरत की ज्यादती से उसे देखने लगी थी। ये ढक के जाओ, यहाँ से दफा हो जाओ फौरन। प्रिंटेड स्टॉलर उसकी तरफ फेंकते हुए वो इशारा करके बोला था। उतरन नहीं है, गिफ्ट लिया था मैंने अपनी बीवी के लिए, लेकिन अब तुम ही रख लो, तुम्हें इस तरह की चीज़ों की वैसे भी सख्त ज़रूरत है। वो गुस्से से कहता फर्स्ट एड बॉक्स लेता उसके पास ही बैठा था। 2 मिनट में अपना हुलिया दुरुस्त करो, और ये चाय के कप के टुकड़े, परफ्यूम की बोतल के टुकड़े, इन सब को साफ करके निकलना यहाँ से। तुम्हारी वजह से मेरा बेडरूम ख़राब हो गया है। बेड की बेडशीट भी चेंज करनी पड़ेगी। वो उसको तकलीफ़ देने के लिए एक से एक जुमला बोल रहा था। मारिया को उस वक्त शदीद सबकी महसूस हुई थी, जबकि वो स्टडी रूम में चला गया था। वो कुछ कह भी ना सकी थी। महबूब था वो उसका, इतना तो वो सह ही सकती थी। मैं मानता हूँ कि ये शादी करने का मैंने सेकंड्स में फ़ैसला किया था, लेकिन इस सब में ये तो ना था ना कि मैं उसे बीच रास्ते में छोड़ दूँगा। उसके फियांस ने ये सब ना देखा था जो मैंने देखा था। वो आखिर क्यों धोखा खा गया था? मैं वाकई उसे प्रोटेक्ट करना चाहता था, हिफाजत करना चाहता था, क्योंकि आगे बहुत ख़तरनाक सलूक होने वाला था उसके साथ अगर मैं ये कदम ना उठाता। लेकिन किस तरह दारिम को कन्विंस करूं? वो बेड पर नीम दराज मुस्तकिल सोचे चला जा रहा था। उसका दिमाग माउफ हो गया था। नींद की थकान उसके चेहरे पर थी। कल भी सारी रात वो जागता रहा था, और आज भी शायद वो सोने की पोजीशन में नहीं था जब ही हयाम कमरे में आई थी और उस पर एक नज़र डालकर अपनी साइड पर आकर लेट गई थी। आज ऑफिस से आकर उसने हयाम से कोई बात तक नहीं की थी। मुझे इस रिश्ते को नाम देना होगा। कब तक हम ऐसे ऐसे ही रहेंगे? आज दारिम ने कहा है, कल मुझे मेरे डैड भी कहेंगे। मैं तो सबकी नज़रों से गिर जाऊंगा। मैं अपना किरदार किस तरह मशकूक कर सकता हूँ? हयाम पे सब छोड़ा तो वाकई सब गलत हो जाएगा। महीना हो चुका है हमारे निकाह को, लेकिन अभी तक इससे ज़्यादा वो सोच नहीं सकता था। उसकी कनपटियाँ दुखने लगी थी। वो खिसक कर हयाम के बिल्कुल बराबर हुआ। वो खिसक कर हयाम के बिल्कुल बराबर हो गया था। हयाम जो सुकून से लेटी थी, अपनी पुश्त पर किसी की मौजूदगी का एहसास पाकर गड़बड़ाने के साथ साथ सटपटा भी गई थी। वो अच्छी तरह जिद हो रही थी। उसकी भी कोई मर्जी थी। सब कुछ उसकी मर्जी के खिलाफ हो रहा था। क्या उसकी ज़ात की कोई अहमियत ना थी? कोई बेचान चीज़ तो ना थी वो, जब जिसका दिल चाहा यूज़ कर लिया। आपके साथ मसला क्या है? क्यों समझ नहीं आ रहा आपको? क्यों मेरी ज़िंदगी मज़ीद बर्बाद करना चाहते हैं? उसने उसका हाथ झटकते हुए बोला। क्या इस ज़िंदगी पर मेरी कोई मर्जी नहीं है? क्यों क्यों सबकी तरह मैं आज़ाद नहीं हूँ अपना फ़ैसला लेने के लिए? क्या मैं कोई खिलौना हूँ कि जिसका दिल करेगा खेल लेगा? आप भी तो मुझसे खेलना ही चाहते हैं। क्यों कर रहे हैं ये सब? वो बड़ी मुश्किल से ही सही, लेकिन उसको धक्का देकर उठ खड़ी हुई थी। तुमसे खेलना होता ना तो मैं कब का न जाने कितनी दफ़ा खेल चुका होता। वो उसकी बातों को गौर करता गुस्से से बोला था। हयाम की बातों ने उसका मीटर घुमा दिया था लम्हे भर में ही। क्यों वो ऐसा सोच रही है? तो क्यों की आपने मुझसे शादी? कैसे आप किसी के साथ इस तरह अचानक शादी कर सकते हैं? और फिर ये सब इल्तफ़ात? मुझे ये सब नहीं अच्छा लगता, नहीं सही लगता ये सब। आप जब करीब आते हैं तो नहीं अच्छा लगता मुझसे बातें करने की कोशिश करते हैं तब भी अच्छा नहीं लगता। वो दिल में पलता हुआ शक जुबान पर ले आई थी, जबकि जामिन हक्का बक्का रह गया था। उसकी भलाई, उसकी दी हुई सपोर्ट, क्या हयाम के लिए महज कुछ ना थी? हयाम बस अब और नहीं। वो बेड से उठता उस पर धाड़ा था। उसका मूड यकदम बिगड़ा था। मुझसे आपने शादी की, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, लेकिन ना ही आपसे मोहब्बत कर सकती हूँ। वो गालों पर फिसलते आंसू साफ करते बोली। मुझे तुम्हारी मोहब्बत भीख में नहीं चाहिए मोहतरमा। जामिन दंग सा रह गया था। वो किस कदर उसका ख्याल कर रहा था, और वो इस कदर दर्दनाक जुमलों से उसे जख्मी करेगी। आपने मुझे अपना नाम दे दिया है, यही काफ़ी है, वो ज़िद्दी लहजे में बोली थी, जैसे इस तरह वो उसके साथ एक मजबूत रिश्ते में रह सकते हैं। आह! जामिन इस्तेहज़ाइया हंसा था। उसकी हंसी में भी एक तकलीफ थी। हयाम ने चौंक कर उसे देखा था कि उसने कब हंसने वाली बात की है जो वो हंसा है इस तरह। मेरी मॉम तुम्हें इस तरह डायरेक्ट डाइवोर्स दिलवा देंगी। तुम रहती रहना मेरे नाम के साथ। पहले मैं इस रिश्ते को वक्त और इज्जत देना चाहता था, लेकिन तुमने तो मुझे मेरी ही नज़रों में गिरा दिया है। मैं इस ताल्लुक़ को मजबूत करना चाहता था ताकि कोई उंगली ना उठा सके, बट आप अपने खोल में ही रहिए, क्योंकि मुझे अब तुम्हारी बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है।
اگر مجھے کھیلنا ہی ہوتا نا تو اس شہر میں ایسی بہت سی جگہیں ہیں جہاں پیسے پھینک کر ایک نہیں بہت سو کے ساتھ کھیلا جا سکتا تھا، لیکن حرام اور حلال کا فرق مجھے معلوم ہے۔ وہ ایک ایک لفظ کو چبا کر غصے سے بولا۔ حیام کے رویے نے اسے کس قدر تکلیف دی تھی وہ برداشت کر گیا تھا۔ موبائل، جیکٹ، کیز لے کر وہ کمرے سے لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر نکل گیا، جبکہ حیام کی سوئی ڈائیورس پر اٹکی رہ گئی تھی۔ اسے ہوش تب آیا جب دروازہ کھٹاک سے بند ہونے کی آواز آئی تھی۔ ڈائیورس! اس کے اس لفظ پر آنکھیں مزید بھیگنے لگی تھی۔ وہ کس طرح آگے کا فیس کرے گی اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا، اور پھر ضامن کی باتیں اس کے ذہن سے ہی چمٹ گئی تھی۔ اسی اثنا میں اس کا فون بج اٹھا تھا۔ رنگ بار بار ہو رہی تھی۔ رنگ کی آواز پر وہ اپنے خیالوں سے باہر آئی تھی۔ سائڈ ٹیبل سے اس نے فون اٹھایا تھا۔ میسنجر پر کال دیکھ کر وہ حیران ہوئی تھی۔ کسی لڑکی کی آئی ڈی سے اسے کال آ رہی تھی۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ یہ کون ہے۔ اس کی ہر طرح کی آئی ڈی اس سے کہیں زیادہ سامیہ استعمال کرتی تھی۔ آنسو صاف کرتی بمشکل وہ یس کا آپشن کر چکی تھی۔ اسے لگا تھا کہ سامیہ ہے، کیونکہ سامیہ خان ہی لکھا ہوا تھا سامنے۔ ہیلو، وہ کان سے فون لگاتے ہوئے بولی تھی۔ ہیلو جان تم کہاں ہو؟ تمہیں بہت مس کر رہا ہوں، کیسی ہو تم؟ دوسری طرف سے بہت سے سوال کیے گئے۔ کون؟ وہ مردانہ آواز سن کر سرپرائز ہوئی تھی۔ کیا یہ فیک آئی ڈی تھی؟ اس کا ہاتھ کپ کپایا تھا۔ حیام، میں بہت جلدی تمہیں تمہارے سو کالڈ شوہر سے چھین لوں گا۔ اس دن ہماری شادی تو نہیں ہو سکی، لیکن آئندہ دنوں میں ہو جائے گی۔ کون ہو تم؟ حیام کی آواز اور لہجہ کپ کپانے لگا تھا، لیکن وہ پورے اعتمادی سے بولی۔ برہان اسے ہرگز نہ لگا تھا برہان تو اسے وہ ہرگز نہیں لگا تھا۔ تم تک پہنچنے کے لیے میں نے خود کو بہت بدلا ہے۔ اتنی آسانی سے تمہیں کسی اور کا نہیں ہونے دوں گا۔ جب تک تم اس کی دسترس میں ہو اس سے دور رہنا۔ تمہیں چھونے اور محسوس کرنے کا حق صرف مجھے ہے، وہ سخت آواز میں بولا تھا۔ اور یہی لمحہ تھا جب حیام نے فون کاٹا تھا اور کپ کپاتے ہاتھوں سے ساری ہسٹری میسنجرز ڈیلیٹ کیا تھا۔ وہ پہچان گئی تھی کون ہے۔ جب وہ برہان سے اس کو اس قدر بے عزت کرا کے پوری دنیا کے سامنے اسے بدنام کر کے دور کر سکتا ہے تو ضامن سے دور کرنا بھی اس کا بائیں ہاتھ کا کھیل تھا۔ اس کی باتیں ذہن میں گھوم رہی تھی، دماغ کی نسیں پھٹنے لگی تھی۔ ایسا کیسے کر سکتا ہے وہ؟ اس کے کچھ کرنے سے پہلے میں خود کو کچھ کر لوں گی، اور اس سے زیادہ سہنے کی سخت برداشت نہیں کر سکتی میں۔ نہیں ہے مجھ میں اور سخت۔ وہ چیخ چیخ کر رو رہی تھی۔ اس کا تنفس بگڑنے لگا تھا، سانسیں آڑی ترچھی ہوئی تھی۔ فون اس نے دیوار پہ دے مارا تھا، اس کے ڈر سے کہ کہیں دوبارہ کال نہ کر دے۔ اسے یہ بھی احساس نہ ہوا کہ ضامن نے کتنے پیار سے اسے لا کر دیا تھا۔ کمرے کی حالت اس نے ایک لمحے میں بگاڑ ڈالی تھی۔ پورچ میں آنے کے بعد اس نے اپنا پاکٹ چیک کیا تھا، جہاں سے اپنا والیٹ اسے نہیں نظر آیا تھا۔ جلدی میں وہ اپنا والیٹ وہیں بھول آیا تھا۔ دوبارہ الٹے قدم مجبوری کے ساتھ وہ کمرے کی طرف بڑھا اور عجلت میں وہ کمرے میں داخل ہوا۔ دروازہ اس نے آہستگی سے کھولا تھا، لیکن سامنے کا منظر دیکھنے کے بعد اس کا میٹر مزید گھوم گیا تھا۔ دن بھر کا تھکا وہ گھر میں آرام کرنے کے لیے آیا تھا، لیکن اب وہ تنگ آ گیا تھا، اور حیام کی ذرا دیر پہلے والی باتوں نے اس کا دماغ اور الٹا کر رکھ دیا تھا۔ تیزی سے قدم اس نے آگے کی طرف بڑھائے تھے۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی تو وہ اسے یہاں چھوڑ کر گیا تھا، اور اب یہ سب، یہ کیا کر رہی ہو تم؟ کیوں میری زندگی کو عذاب بنایا ہوا ہے؟ جب اس نے کمرے میں نظر دوڑائی تو کمرے کا نقشہ پوری طرح بگڑا ہوا تھا۔ کوئی چیز صحیح سلامت اپنی جگہ پر نہیں تھی۔ اتنی جلدی اس نے یہ سب کیسے کیا تھا؟ ضامن کو کچھ سمجھ نہ آیا۔ جلدی سے اس نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ سے چھری لی تھی، جو وہ اسے دیکھ کر اپنا ہاتھ کمر پر لے جا چکی تھی۔ ایک دم وہ ہڑبڑائی تھی۔ وہ تو جا چکا تھا، ایک دم موت کا فرشتہ بن کر کس طرح یہاں نازل ہو چکا ہے۔ چھوڑ دے گا کبھی زندگی کی طرح، زندگی کہہ کے جو بلاتا ہے۔ اگر اتنا زندگی سے تنگ آ گئی ہو، یا مجھ سے تنگ آ گئی ہو نا، یا میرے ساتھ نہیں رہ سکتی، تو چلی کیوں نہیں جاتی اپنے پہلے والے کے پاس؟ میری زندگی کیوں عذاب بنا کر رکھی ہوئی ہے؟ اس کی آواز کسی دھاڑ سے کم نہ تھی کہ وہ اپنی جگہ سے اچھل پڑی تھی۔ سفید سوٹ، بال بکھرے ہوئے، چہرہ ہر چیز سے پاک، وہ بہت ادھوری سی لگ رہی تھی۔ ہاں، آ گئی ہوں زندگی سے تنگ، کیوں پیچھے پڑے ہو میرے؟ وہ بھی ہذیانی انداز میں چلائی تھی۔ وہ اپنا تنفس کھو چکی تھی۔ آپ خود مجھے اپنی زندگی میں شامل کر کے لائے ہیں، میں عذاب نہیں بنا رہی آپ کی زندگی کو، میرے راستے میں نہ آیا کریں۔ وہ زبردستی اس کے ہاتھ سے کلائی چھڑواتی تڑپ کر بولی تھی۔
ضامن کے ہاتھ کی گرفت میں اس کی نازک کلائی لال ہو چکی تھی، جسم کا سارا خون جیسے حیام کے چہرے پر نچڑ کر آ گیا تھا۔ تم کیوں بھول جاتی ہو؟ تمہارا ہر راستہ ضامن عدیل ہمدانی تک آتا ہے۔ اگر تمہیں بار بار اپنی جان دینے کا اتنا ہی شوق ہے تو یہ کام میں خود انجام دوں گا، اب بھی اور اسی وقت۔ چھری لے کر اس نے ایک جھٹکے سے شیشے پر دے ماری تھی۔ قوت اتنی تھی کہ شیشہ چٹک کر گر چکا تھا۔ وہ گھبرا گئی تھی۔ اس کے غصے سے وہ اچھی طرح واقف ہو گئی تھی، لیکن پھر بھی کبھی کبھی وہ سائیکو بننے میں دیر نہیں لگاتی تھی۔ اس نے حیام کی کلائی چھوڑ کر اسے بے دردی سے بیڈ پر پھینکا تھا جیسے کوئی چیز ہو۔ پھر اپنی جیکٹ میں سے پسٹل نکال کر اسے لوڈ کرنے میں اس نے 1 سیکنڈ لگایا تھا۔ کسی کو گولی سے زمین کے اندر پہنچانا اس کا روز کا کام تھا۔ لاسٹ گڈ بائی ڈیئر وائف۔ ذرا بیڈ کی طرف گر سا گیا تھا۔ وہ اس پر جھکا، اس کے ماتھے پر حدت بھرے لب رکھتا دھیرے سے بولا۔ اب بھی وہ اس سے نظر نہ بچا پایا تھا اور پسٹل اس کے ماتھے پر رکھی تھی، جہاں کچھ دیر پہلے حیام نے اس کے ہونٹوں کا لمس محسوس کیا تھا۔ نہیں، وہ ہونٹوں پر حیرت سے ہاتھ رکھتی ہوئی زور سے چلائی۔ اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی، آنسو آنکھوں سے بہہ نکلے تھے۔ نہیں، وہ ہونٹوں پر حیرت سے زور سے ہاتھ رکھ کر چلائی تھی۔ اب مجھے بھی لگتا ہے کہ تمہیں مر ہی جانا چاہیے، ویسے بھی تم میرے کسی کام نہیں آ رہی ہو، وہ درشت لہجے میں بولا تھا۔ چہرہ کسی بھی نرمی سے پاک تھا۔ کوئی آخری خواہش ہے کیا؟ اگر ہے تو بتا دو، 1 منٹ کا وقت ہے تمہارے پاس۔ وہ اس کے بھیگے چہرے پر بنا کوئی نظر ڈالے سامنے دیوار کے ڈیزائن پر غور کرتے ہوئے بولا تھا، جیسے دیوار کو دیکھنے سے زیادہ ضروری کام نہ ہو کوئی اور۔ اصل معنی میں وہ اس سے نظریں چرا رہا تھا، یا کچھ دیر پہلے والی عزت افزائی کے بعد اسے وہ اس قدر قریب بھی سکون دینے کی بجائے تکلیف دے رہی تھی۔ ہاں یہ ہٹا لیں۔ وہ چہرے پر ہاتھ رکھتی پسٹل کی طرف اشارہ کرتی جو اس کے ماتھے پر رکھی تھی، بولی تھی۔ ضامن کو اس کی بات سن کے لگا تھا کہ وہ کس قدر شاطر ہے۔ یہ آخری خواہش فی الحال ویلڈ نہیں ہے، اب تمہیں کوئی نہیں بچا سکتا۔ وہ چہرے کے زاویے بگاڑتا ہوا سختی سے بولا تھا۔ ریکویسٹ۔ اپنی آخری کوشش کرتے وہ بولی تھی۔ اتنی معصوم ہو نہیں جتنی بنتی ہو، کمرے کا حلیہ درست کرو۔ نونسنس۔ وہ اگلے ہی لمحے سیدھا ہوا تھا اور کھڑا ہو گیا۔ پھیلا ہوا کمرہ اسے سخت خار دلا رہا تھا۔ حیام اس کی سرخ آنکھوں میں بنا جھانکے کپڑے ٹھیک کرتے اٹھی۔ 10 منٹ میں ضامن کی موجودگی میں اس نے کمرے کی حالت درست کی تھی، جبکہ ضامن کے الماری کی طرف بڑھتے قدم رکے تھے۔ میرے یہ حرام کے پیسے تھے جو تم نے اس قدر میرے دیے ہوئے تحفے کو چکنا چور کر دیا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ صوفے کی ٹیبل پر ٹوٹا ہوا لیٹسٹ آئی فون کا پیس رکھا دیکھ کر وہ تل ملایا تھا جو حیام نے صفائی کرتے ہوئے صوفے کی ٹیبل پر رکھ دیا تھا۔ وہ الٹے قدم پیچھے مڑا اور اس کا بازو سختی سے پکڑ کر دھاڑا تھا۔ یہ میں نے نہیں کیا۔ وہ شاید جھوٹ سے کام چلانا چاہ رہی تھی۔ تو کس نے کیا ہے؟ میں تمہارا قتل کر دوں گا، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ وہ غصے سے اسے دھکا دیتا خود سر لہجے میں بولا اور الماری کی طرف بڑھا تھا۔ زندگی بھر تمہیں اب موبائل کی طرف بھٹکنے بھی نہیں دوں گا۔ وہ جیسے شیر کی طرح دھاڑا تھا۔ تمہارے لیے نوکیا 1111 بہتر تھا، جاہل نہ ہو تو۔ وہ ٹوٹا ہوا موبائل الماری میں لاک کرتا چیخنے کے سے انداز میں بولا تھا۔ حیام سہم کر بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ منہ میں نہ جانے کیا کیا بکتا ڈریسنگ روم میں گیا تھا اور آرام دہ سوٹ میں باہر آیا تھا۔ کداور آئینے کے سامنے کھڑا بالوں میں سپرے کرتا، بال ٹھیک کرتا اس کے پاس آیا کہ حیام جو بیڈ کے کراؤن سے ٹیک لگائے خاموشی سے بیٹھی تھی ایک دم صحیح ہو گئی۔ ضامن نے جھک کر بڑی بے دردی سے اس کی بیک کے پیچھے رکھے گئے تکیوں کو کھینچ کر نکالا تھا اور صوفے کی طرف پھینکا۔ الماری سے کمبل لینے کے بعد وہ صوفے پر تکیے سیٹ کرتا لیٹا اور کمبل اوڑھ لیا اور حیام کی طرف کروٹ لے کر لیٹ گیا، جبکہ حیام بیڈ پر خالی جگہ دیکھ کر اداس ہوئی تھی۔ جو بھی تھا، 1 مہینے سے ساتھ سونے کی عادت بن گئی تھی اور اب یوں اتنا بڑا بیڈ خالی دیکھ کر اسے ہول اٹھ رہے تھے، لیکن رات تو گزارنی ہی تھی۔ ہائے میری بیٹی کتنی پیاری لگ رہی ہے۔ انیلا بیگم ناشتے میں مصروف تھی جب اسی وقت ماریا ٹیبل پر آئی تھی اور رنگین کپڑوں کے پورے سوٹ میں دیکھ کر وہ بہت خوش ہوئی تھی۔ اس کا سفید ملائی جیسا رنگ اورنج اور آچھی کپڑوں میں مزید دمک رہا تھا، جبکہ تھان جیسا پنک دوپٹہ اس نے کندھے پر سلیقے سے ڈالا ہوا تھا۔ تھینک یو ماما، وہ مسکراتی ہوئی پورے اعتمادی سے بولی تھی اور چیئر کھسکا کر بیٹھ گئی۔ یونیورسٹی جاؤ گی؟ وہ توس اسے تھماتے ہوئے بولی تھی۔ جی موم، بس جا رہی ہوں، چائے میں چمچ ہلاتی وہ آہستگی سے بولی تھی۔
आज मैं आरजू को कॉल करूंगी, डेट लूंगी मंगनी की, फिर तैयारी भी तो करनी है, वो आम से लहजे में बोली थी। मंगनी, डेट, ममा क्या क्या कह रही हैं आप? उसके हाथ से चम्मच छूट कर गिरा था। उसे नहीं मालूम था कि उसने ये लफ्ज़ कैसे सुना। हाँ, आज ही सब फाइनल करना है बेटा, वो अब भी आम से लहजे में बोली थी। मामा क्या बुरहान मान गया? मंगनी कैसे? मुझे समझ नहीं आ रहा। वो कल का दिन याद करती हुई रुक रुक कर बोली थी। कल की दी हुई तकलीफ़ कैसे भूल सकती थी? हाँ, तभी तो मंगनी का कह रही हूँ। आरजू ने रात को ही कॉल करके बताया है कि वो उसे कन्विंस कर चुकी है। वो अब के मुस्कुरा कर बोली थी। मम्मा मुझे यकीन नहीं आ रहा। वो नाश्ता छोड़कर चेहरे पर हाथ रखती हैरानी से बोली थी। अब सब कुछ ठीक हो गया है। बुरहान को किस तरह तुमने ट्रीट करना है ये अब तुम्हारा काम है। इससे ज़्यादा अच्छा कुछ नहीं हो सकता। मंगनी हो जाए तो हफ्ते बाद निकाह कर देंगे, पढ़ाई तुम बाद में करती रहना। वो लगे हाथों मशवरे देते बोली। ना मामा नहीं, बस अब नहीं पढ़ूंगी, अब बस बुरहान को ही संभालूंगी। वो खुश होती हुई आंखों में हैरत लिए बोली थी। अल्लाह तुम्हें ऐसे ही खुश रखे मेरी बेटी। वो उसकी खुशी देखकर दायमी दुआ देने लगी थी। लेकिन दूसरों की बेटियों पे जुल्म करते हुए किस तरह अपनी बेटी के लिए खुशी की दुआ कर सकती हैं, यह अनीला बेगम ही जानती हैं। मॉम मैं आऊँगा, जल्दी आऊँगा, आप टेंशन ना लें। वो ऑफिस में बैठा बेदिली से बातें करने में मसरूफ़ था। तुम्हें पिछले महीने भी एक ऑफ मिला था, लेकिन तुमने यहाँ आने की जहमत नहीं की। तुम्हें मालूम भी है ना कि एक एक दिन मैं तुम्हारे इंतज़ार में गुजारती हूँ। तानिया बेगम उसकी क्लास लेने के मूड में थी। मॉम ऐसी बात नहीं है, दारिम का प्लान था बस। अब आऊँगा नेक्स्ट ऑफ पर। जी नहीं, तुम अगले हफ्ते आ रहे हो, ख़ास वजह है। वो बस अपनी बात मनवाना चाहती थी। क्यों मॉम, अभी ऑफ कैसे मिल सकता है? मैं नहीं आ सकता। वो साफ इनकार कर गया था। तुम्हें नहीं पता वजीहा कब से यहाँ आई हुई है, और मजाल है तुमने कॉल भी की हो या झांक भी लिया हो घर में आकर। तुम नेक्स्ट वीक ही आ रहे हो। मॉम वजीहा भी तो कॉल कर सकती थी। मैं मसरूफ़ होता हूँ बहुत, और मैं बिल्कुल भी नहीं आ सकता, यहाँ बहुत काम है। ओके, तुम नहीं आ रहे तो हम आ जाते हैं वहाँ। वैसे भी कब तक तुम ऐसे अकेले रहोगे? मॉम आप कैसे आ सकती हैं? आप जानती हैं ना यहाँ रहना फैमिली के साथ कितना ख़तरे का हामिल है। मुझे भी तो बार बार अपना ठिकाना तब्दील करना पड़ता है। यहाँ मैनेज नहीं होगा, और मैं आपको यहाँ रहने भी नहीं दूंगा, वो साफ बोला था। तो फिर तू हयाम को कैसे रख रहा है अपने साथ, कमीने? अपनी फैमिली का तुझे कितना ख्याल है? क्या वो तेरी फैमिली का हिस्सा नहीं है? दारिम जो उसके साथ बैठा सब सुन रहा था। उसकी इस बात पर तेजी से बिना खुद को काबू किए बोल पड़ा था। वो कहाँ मौका हाथ से जाने देता था। अपनी ज़ुबान बंद रख, पता नहीं है कि मॉम है। वो मोबाइल के स्पीकर पर हाथ रखता, फ़ोन दूर करता, दारिम को खा जाने वाली नज़रों से देखते हुए बोला था। जा काम कर अपना, डरपोक ना हो तो। कब तक छुपाएगा? दारिम इस्तेज़ाइया अंदाज में हंसता बोला था। जामिन को लगा कि वो उसका मजाक उड़ा रहा है। जामिन को ये बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगी थी। जी मॉम, मैं आ जाऊंगा अगले हफ्ते ही, आप इंतज़ार कीजिएगा। वो दारिम को काटदार नज़रों से देखते हुए बोला था। वो बोल तो गया था, लेकिन क्या मसले मसाइल उसके साथ होने वाले थे, इससे वो नावाकिफ ही था। जबकि दारिम को सुकून हुआ था। जलती पर वो तेल छिड़क रहा था। दारिम तू ना ज़रा औकात में रह, मेरी इंसल्ट करने की ज़रूरत नहीं है। जामिन फ़ोन बंद करता हुआ गुस्से से बोला था। दारिम की बातें 2 दिन से उसे नागवार गुजर रही थी। वाकई मेरी क्या औकात कि मैं आपकी इंसल्ट करूं, वो तंजिया बोला था। यार दारिम देख प्यारे भाई, तू एक लड़की को बीच में मत ला, और हमारे इतने पुराने रिलेशन को मत बर्बाद कर। वो उठकर उसके सामने आ बैठा। मैं किसी लड़की को बीच में नहीं ला रहा, सिर्फ तुम्हें एहसास दिला रहा था और कुछ नहीं। बाकी तुम्हारी ज़िंदगी है, जो तुम करो, मुझे क्या प्रॉब्लम होगी तुमसे। हमारा जैसा रिलेशन था वैसा ही है, कोई रद्दोबदल नहीं हुआ। वो ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट सजाए बोला था। तुम ये दिल से नहीं कह रहे हो। जामिन को अच्छा नहीं लग रहा था। तुम्हें बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, दारिम उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोला था।